बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइस जम्मू कश्मीर, मैं हूं मिर्जा शफीक, आपके साथ साथ के साथ मेरे साथ हैं हस्ब मामूल सरदार शौकत अली कश्मीरी, चेयरमैन मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी। मुझे मेरे जितने भी अहबाब हैं ना, मैं उनसे मालूम करता हूँ। शौकत साहब भी मैं कई दफ़ा कहते हैं कि तुम जज्बाती बड़े होते हो। मैं जज्बाती नहीं होता, लेकिन कई दफ़ा जज्बाती होना पड़ता है, जज्बाती हो जाता है बंदा, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ। मैंने भी उसी वतन से, वहीं पे मेरी पैदाइश हुई है, वहीं पे मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ, फिर जब कुछ होश संभाला, काम करने के काबिल हुआ, कहीं घर से निकला, उसको जो मेरा दादा मुझे कहते थे, अल्लाह जनसीब करे, कि वो हम लोग वहां से आए थे, ये हुआ था, हमारा ये था, हमारे वहां पे मतलब मुख्तलिफ अपनी बताते थे हमारी क्या जायदाद, क्या कुछ होता होगा। ठीक है, मेरे वालिद मुझे बताते थे कि यार वो बड़ा प्यारा इलाका था हमारा, बड़ा ये गर्मी वर्मी का तस्वर हमें इतना ज्यादा नहीं था, यानी इस तरह की चीजें थी। तो फिर मैं अल्तमश का एक वो नावल पढ़ता होता था कभी कभी, दास्तान ईमान फरोशों की। तो वहां पे होता था नूरुद्दीन जंगी का लश्कर आया, लश्कर चला, लश्कर गया, लश्कर ये हुआ, फिर उसने कब्जा कर लिया। इसी तरह आजकल मैं शौकत साहब से बात करूंगा बाद में, लेकिन मैं अपने जो हमारे देखने वाले हैं, जो मेरे सुनने वाले हैं, उनको एक जालिब का एक शेर पहले सुना लूं। उसने कहा कि देना पड़े कुछ भी हर जाना, सच ही लिखते जाना, मत घबराना मत डरना, सच ही लिखते जाना। तो हम लोग सच कहते हैं। अब हमारे प्रोग्राम का नाम भी सबसे पहले हमने सच रखा हुआ है। आज मैं बताता हूं सच क्या है। तीर चिनासी तो परसों फतह हुआ ना, उससे पहले क्या कुछ फतह हुआ है? शौकत साहब, मैं 3 मिनट लूंगा आपसे। ठीक है। मुजफ्फराबाद, दैट इज द कैपिटल ऑफ आजाद जम्मू कश्मीर, हम कहते हैं। वहां पे अवाम के लिए एक स्टेडियम बना था, जिस पर हमारी क्या कहते हैं, उनकी मौसनू की बहादुर फौज ने दफा के नाम पर कब्जा किया। लोअर प्लेट और आप नीचे की तरफ वहां पे एक ग्राउंड था, वहां पे कब्जा किया और फील्ड बना, 4 फील्ड बना। नीलम स्कूल से नीचे वाली तरफ एक 500 कनाल का छोटा सा रकबा था। 3WFWO, ये वो जो फ्रंटियर डेवलपमेंट वर्क्स या को होता है, उन्होंने कब्जा की कोशिश की लेकिन नाकाम हुए। जलजला में पोल्ट्री फार्म प्लेट की जगह, लेयर प्लेट की जगह अस्पताल बना। फिर हमारे बहादुर जवानों ने कब्जा कर लिया। 2 मेल पुल के नीचे MDA, मुजफ्फराबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी, ने एक पार्क बनाया। वो हमारे बहादुर सपूतों की अहले खाना के लिए फैमिली पार्क बन दिया गया। मंजूर गिलानी साहब बड़े मशहूर शख्सियत हुए। उनके घर के नजदीक म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का ग्राउंड बहादुर सपूतों ने अपनी फैमिलीज की वाक के लिए, ताकि उनकी सेहत के मसाइल ठीक रहे, मुख्तसर करते हुए बंद कर दिया। इस ग्राउंड में जो मुजफ्फराबाद के मारूफ वली अल्लाह के मजजूब थे, जो भी थे, साइंस सहेली सरकार, उनका मेला भी लगता था। इस ग्राउंड के साथ एक छोटा सा और ग्राउंड था। वहां पे हमारे बहादुर सपूतों की फैमिलियों की खरीदो फरोख्त के लिए CSD, एक कंटीन होती इनकी होती है, वो बन गया, शॉपिंग सेंटर होता है वो। नीलम पब्लिक स्कूल का जो ग्राउंड था, उसको भी 4 दीवारी लगा के बंद कर दिया। अब जो गोजरा मारूफ आबादी का नाम था मोहल्ले का, उसके लोग जो जनाजा पढ़ते हैं वो सड़क पे पढ़ते हैं अभी। अस्करी बैंक, उसके सामने 400 कनाल रकबा जो दरिया के साथ था, को जाने वाली रोड बंद करके उसको हमारे बहादुर सपूतों ने घुड़सवारी के लिए अस्तबल बनवा दिया, घोड़ों के लिए। नीलम पार्क जो पार अड्डा था, दूसरी तरफ वो दरिया, हम नीचे से जाते थे, वो गिलानी होटल और वो जो नीलम वाली, उसके नीचे से आगे जाके तो दरिया को क्रॉस उस तरफ जाके तो फिर अड्डा था बसों का, जहां से उस वक्त पिंडी और सारी बसें उधर से चलती थी। वहां पे कोई 70 कनाल रकबा था। उस पे हमारे बहादुर सपूतों की जो गाड़ियां हैं, उनकी मरम्मत की वर्कशॉप बन गई है या बन रही है, या आज बन भी गई होगी। आर्मी जूनियर का ग्राउंड और जमीन भी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की मिल्कियत थी। चेला बांडी,
वहां पे मकामी लोगों के लिए दरिया पर जाने वाले रास्ते बंद किए। फिर वो जो किला प्लेट के सामने वाला सारा रकबा तहवील में ले लिया। वहां नीचे 3 या 4 ग्राउंड और रेत के टीले भी हैं, वो दरिया के साथ होते थे, जहां गर्मियों में लोग जाते थे। अब वो भी मुल्की कौमी मफाद और दफा की खातर बंद कर दिए गए। यूनिवर्सिटी का रकबा, बिल्डिंग्स भी, CMH भी, माचिस फैक्ट्री भी, पीर चनासी टॉप भी अब इनके सपूत में आ गया, हो गया। एयरपोर्ट भी उनपे, सरिया टॉप जबड़ा, फिर सिरी। कोई ना पूछता है, ना कोई रोकता है, ना किसी को शर्म आती है। मेरे कश्मीरियों, आवाज बनो अपने कल की और लड़ें अपने हक के लिए आज। तो ये था गोशो गुजार। अब खैर, ये तो शौकत साहब से बात करेंगे। जो साबक मशीर थे, वो वजीर उमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर, उनको आज पंजाब में दाखिले में पाबंदी लगा दी है। और मैं बात करूंगा शौकत साहब से, बलूचिस्तान में एक कश्मीरी, वो कश्मीरी तो नहीं, कश्मीरी मेरा ख्याल के 12 एक रेजिमेंट के कर्नल थे, लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड थे, कर्नल लाइक मिर्जा। उनको जो क्या कहते हैं, दूसरे लोग हैं जो वहां पे जिनको BL या जो भी कहते हैं, उनने उनको मार दिया है। कल उनको पकड़ा था। और मैं एक जिक्र करूं, नोहा लिखूं या मातम करूं, इंसानियत के नाम पर मुलजम 17 से बारिश, सफेद दाढ़ी, लंबी चौड़ी, अमीर, बेशुमार अमीर, उसके बेटू ने, उसकी बहू ने, उसने एक 12 साल के बच्चे को इसलिए मार दिया कि वो बच्चा उनके घर का मुलाजम था, उसका छोटा भाई भी मुलाजम है, और उसने फ्रिज में से कुछ लेके खा लिया। उन लोगों ने तशद्दुद करके मार दिया। और अब उसके वारसों का नहीं पता लग रहा, उनके वारसों का नंबर जो है वो कहते हैं जी वो नंबर चल ही नहीं रहा। और जिस मुल्क को बनाया गया हो इस तरह लोगों की कुर्बानियां दे के, बलियां चढ़ा के, ख्वाबों में, ख्यालों में, सोचों में, और आज उसको उसके ऊपर इक्तदार के लिए लोग जादू टूने का सहारा लेते हैं। कभी वो पीरनी साहिबा गोश्त जलाती थी, आजकल वो नए नए कपड़े खरीद के उनके पुतले बना के जलाती हैं। और तैयबा गुल साहिबा के मामले पर कमीशन बन गया। जनाब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। 4 मिनट ले ही लिए मैंने धक्के नाल भी। ना कोई ऐसी बात नहीं है। आपने तो जो डिटेल्स बताई हैं कि पाकिस्तानी फौज ने मफाद अम्मा के सारे पार्कों को, बिलखसूस मुजफ्फराबाद है जो सो कॉल्ड कैपिटल है आज़ाद कश्मीर का, उस पर कब्जा कर लिया। ये डिटेल्स हमें लोगों ने मुहैया की हैं जो मुजफ्फराबाद से ताल्लुक रखते हैं, और सोशल मीडिया पे भी ये सारी खबरें चल रही हैं। और इसी वजह से हम कई दफ़ा ये बात उठा चुके हैं कि पाकिस्तान आर्मी जो है वो POK के अंदर लैंड ग्राबिंग में मुलव्वस है। कई जगहों पे लोगों ने मज़ाहमत की, इनको पीछे हटना पड़ा। कई जगहों पे मज़ाहमत नहीं हो और आसानी के साथ कब्जा कर लिया गया। अब ये पीर चनासी जो है ये एक न सिर्फ एक सयाती मकाम है, बल्कि ये एक मज़ार भी है यहाँ, जिसपे ज़ायरीन जाते हैं, आते हैं। और ये रियासत जम्मू कश्मीर की का एक ऐसा मकाम है जिसको सयाती मकाम भी कहा जाता है, और एक मज़ार की वजह से ज़ायरीन जो है वो दूर दराज इलाकों से भी यहाँ आते हैं। अब उस पर भी कब्जा करके तो वो बाड़ लगा दी गई है। तो मुझे तो इस तरह लगता है कि आहिस्ता आहिस्ता एक तो ओवरऑल कब्जा है, लेकिन उस कब्जे में अब जो भी अहमियत की हमल जगह हैं उन पे बरह रास्त है मिलिट्री कब्जे कर रही है। ये काम पाकिस्तान में भी हुआ, सिंध में भी, बलूचिस्तान में भी मुख्तलिफ जगहों पे, लेकिन वहाँ अवामी मज़ाहमत ने कई जगहों पे इनको इबरतनाक शिकस्त दी है और इनको पीछे हटना पड़ा। तो अब जाहिर है कि एक ऐसा खिता
جس کا نام انہوں نے آزاد کشمیر رکھا ہوا ہے، جہاں لوگوں کی جو چیخ ہے وہ پہاڑوں سے ٹکرا کے واپس ہونے کے کانوں تک پہنچتی ہے، کسی عوام تک نہیں پہنچتی۔ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے خطے کے لوگوں کے جو زندہ دکھ ہیں ان کو ورلڈ کمیونٹی تک پہنچائیں، اور پاکستان کے ارباب اقتدار سے یہ کہیں کہ وہ لوگوں کے جو قدرتی وسائل ہیں ان کی پلنڈرنگ کو روکنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اگرچہ ہمیں کوئی امید نہیں ہے، انہوں نے تو مارگلا ہلز کی پہاڑیاں بھی فوجیوں نے قبضہ کر کے تو وہاں پلاٹنگ شروع کر رکھی تھی اور اس کو کمرشل مقاصد کے لیے بیچ رہے تھے، بلا ہو پاکستان کے اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کا، کہ انہوں نے ایک ڈیٹیل فیصلہ دے کے تو یہ کہا کہ اس زمین سے فوجیوں کا کوئی تعلق نہیں ہے اور اس کو کمرشل مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا، اور نہ ہی فوج اس پہ قبضہ کر سکتی ہے۔ اگرچہ پہلے بھی ایک انٹرم آرڈر جاری کیا تھا جس میں منال ریسٹورانٹ اور وہاں جو بھی کمرشل پرپزز کے لیے فوج نے چیزیں بنائی ہوئی تھی، لیکن وہ ان کو مسموم کرنے کا آرڈر دیا تھا، لیکن وہ سپریم کورٹ نے اس پہ سٹے دے دیا اور اس وقت تک اس کی کوئی ہیئرنگ نہیں ہوئی۔ اب یقیناً جو فیصلے ہائی کورٹس کے ہوتے ہیں ان میں ان فیصلوں کو جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور سپریم کورٹ کے کس بینچ کے پاس جاتا ہے، وہاں کیا فیصلہ ہوتا ہے، اس کے بارے میں آپ کوئی پیشن گوئی نہیں کر سکتے، لیکن ایک نیکسس ہے اپیکس کورٹ کا اور ملٹری جنرلوں کا، تو زیادہ توقع تو نہیں کی جا سکتی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس خطے کے عوام کی، ایک تو جو سول سوسائٹی ہے، جو پولیٹیکل کارکن ہیں، یا ہم جیسے لوگ جو ڈائسپورا کشمیری کہلاتے ہیں، ہم تو اس آواز کو ہر فورم پہ اٹھائیں گے، لیکن لوگوں کو تو فوری انصاف کی ضرورت ہے۔ ان کو اپنے پارک واپس چاہیے جو ان کے بچوں کے لیے بنائے گئے تھے، اپنے پلے گراؤنڈ واپس چاہیے جو طالب علموں کی ایکسرسائزز کے لیے بنائے گئے تھے، لیکن وہ ان سب چیزوں پہ پابندی جو لگائی گئی ہے، اور حتیٰ کہ ایک سابق چیف جسٹس ہیں منظور گیلانی صاحب، ان کے گھر کے قریب بھی انہوں نے یہی کام کیا ہے۔ حیرت مجھے یہ ہوتی ہے کہ اس 40 لاکھ کی اس آبادی میں جو ادارے ہیں، جس کا ایک کا نام ہے ہائی کورٹ، دوسرے کا نام ہے سپریم کورٹ، تیسرے کا نام ہے بیوروکریسی، اور ایک حکومت، اور ایک سو کالڈ اسمبلی، ان ایوانوں میں اس طرح کی ظلم زیادتی اور قبضہ گیریت کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھاتی۔ ان کا سارا فوکس جو ہے وہ ہمیشہ سری نگر آزاد کرانے کا رہتا ہے، جبکہ خود ان کے اپنے جو نسل کے وسائل ہیں وہ قبضہ گیریت کا شکار ہیں۔ تو ایک تو آج کے پروگرام کے حوالے سے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم انہیں خبردار کرتے ہیں کہ یہ قبضے ختم کیے جائیں، اور یہ مفاد عامہ کی جو جگہیں ہیں ان کو فوری طور پر واگزار کر کے عوام کے لیے ان کو کھول دیا جائے، ورنہ نہیں تو اس کے کنسیکوینسز ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ اتنی کوئی وہ جس کو کہتے ہیں نا اندھا راج، نہیں، کیا کہتے ہیں جناب، وہ محاورہ ہے نا، نگری چوپٹ راج، اندھیر نگری چوپٹ راج، اندھیر نگری چوپٹ راج۔ تو یہ اندھیر نگری چوپٹ راج ہم نہیں قائم ہونے دیں گے۔ اس کے لیے ہم ہر سطح پہ اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے، اور ابھی ہمارا جو یو کے کا کنونشن ہو رہا ہے، اس میں بھی ہم
اپنے ڈائسپورا کشمیری سے، اپنی پارٹی کے ساتھیوں سے بھی بات کریں گے۔ میں نے کئی دفعہ کہا کہ ہماری کوئی مرضی اور منشا ایسی نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف بیشنگ کریں، لیکن جو حقائق ہیں اور جو ظلم اور زیادتی ہے اس کے ساتھ تو کمپرومائز کسی صورت میں بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اور آپ دیکھیے گا کہ یونائٹڈ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی اپنے دیگر اتحادیوں کے ساتھ مل کر بھرپور طریقے سے تحریک چلائے گی اور اپنے وسائل اور اپنی زمین کی حفاظت کے لیے ہم کسی بھی ایکسٹینٹ پہ تک جائیں گے۔ اور ہم یونائٹڈ نیشنز سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ایک فیکٹ فائنڈنگ بھیج کے تو ان جگہوں کا وہ موقع پہ ملاحظہ کریں جہاں فوجیوں نے اپنے ذاتی غرض اور ہوس گیری کے تحت قبضے کیے ہیں، جس پہ ان کا کوئی نہ حق ہے نہ کوئی لوکس ٹنڈائی ہے۔ پاکستان آرمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے لیے تو یونائٹڈ نیشن نے آزاد کشمیر کی سرزمین پہ کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں رکھی ہوئی ہے، بلکہ ٹروس ایگریمنٹ میں تو ان کو کہا گیا ہے کہ آپ نے وڈرا ہونا ہے، آپ نے اس علاقے کو ویکیٹ کرنا ہے۔ تو ویکیٹ کرنے کے بجائے آپ تمام عالمی معاہدوں کی دھجیاں بکھیر کے ایک ڈسپیوٹڈ ایریا کے اندر یہ اندھا راج جو ہے وہ نافذ کریں تو یہ ہم نہیں کرنے دیں گے اور ہماری مزاحمت جاری رہے گی، اور یہ قبضہ آپ کو بہت مہنگا پڑے گا۔ یہ تو میں اس پہ مختصراً تبصرہ، چونکہ آپ نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ ایک ایک پارک، ایک ایک علاقہ آپ نے ڈیفائن کر دیے ہے کہ جہاں فوجیوں نے قبضے کیے ہیں۔ تو اور یہ بلوچستان میں بھی جو مزاحمت جاری ہے، مزاحمت کار سنچاری جو ہے وہ کیوں اس نتیجے پہ پہنچے، کیونکہ وہاں بھی ان کو بے دخل کر کے ان کو دھکیل دیا جاتا تھا کسی اور جگہ پہ جہاں وسائل تھے، قدرتی وسائل ان پہ، اور چند ایک جگہ پہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ نواب اکبر بگٹی کو کیوں مارا گیا۔ اسی لیے مارا گیا کہ ان کے علاقے کے اندر پہلی بات یہ ہے کہ گیس کے بے شمار ذخائر تھے اور کچھ معاہدوں کے تحت ان کو رائلٹی ملتی تھی، لیکن انہوں نے وہ رائلٹی دینے کے بجائے اس کے مکینوں کو ہی، ان کے وارثوں کو ہی، ان کے مالکوں کو ہی مار دینا مناسب سمجھا۔ اور یہ پاکستان کی ریاست کا کردار ہے جسے ہر ذی شعور کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ عقیدوں کا سوال نہیں ہے، یہ اپنی نسل کے مستقبل کا سوال ہے، اور اگر جو لوگ بھی اپنی نسل کے وارث بننا چاہتے ہیں، ان کے وفادار رہنا چاہتے ہیں، تو ان کو یہ لڑائی لڑنی پڑے گی، چاہے اس کے لیے ان کو کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ جی تو اچھا، اب آتے ہیں مملکت خداداد پاکستان کی طرف۔ کہاں سے شروع کروں؟ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ وہی کچھ ہو رہا ہے جو وہ کر رہے تھے لوگوں کے ساتھ۔ ابھی تو ہوا نہیں ہے لیکن ابھی کرنے والا ہے۔ آج کل وہ آگے آگے اور مریم نواز پیچھے پیچھے، وہ ایک جگہ جلسہ کرتے ہیں وہ ادھر پہنچ جاتی ہے، وہ دوسری جگہ جاتے ہیں وہ ادھر پہنچ جاتی ہے۔ اور اب انہوں نے کیا کیا کہ ان کے جو موکل ہے، موکل سمجھتے ہیں نا آپ جی؟ جہاں بالکل سمجھتے ہیں جی، موکلین کے ساتھ ہی تو واسطہ ہے ہمارا۔ آپ کے ہی موکل ہیں، مجھے پتا ہے ایسا۔ وہ جو موکل ہے نا، انہوں نے بتایا کہ دوسری طرف کوئی بہت سخت قسم کا عمل ہے، یعنی مد مقابل جو ہے نا، وہ بھی عمل، بڑا کوئی عمل ہے۔ تو ہم پتہ نہیں کون سا علم کرتے ہیں، وہ پتہ نہیں کون سا علم کرتا ہے۔ تو لہٰذا جو پیرنی تھی وہ دوبارہ گوشہ نشین ہو کے پہلے گوشت جلاتی تھی، اب انہوں نے جو قیمتی کپڑے ہوتے ہیں وہ لائے، ان کے وہ پتلے بنائے، جو لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں ادھر، کوئی آگے پیچھے ایسے لوگ تھے یا اور بڑے بڑے لوگوں کے، پھر ان پتلوں میں وہ جو سوئیاں تاگے جو ہوتے ہیں وہ کیے اور پھر ان کو جلانا شروع کر دیا۔ لیکن کپڑا جو ہے مہنگا ہوتا ہے، وہ سلک وغیرہ۔ اس کے بعد انہوں نے کچھ لوگوں کے جو وہ دریا میں بہا دیے۔ تو میں نے کہا کہ یہ ملک جو ہے اللہ کو کیسے کرے کہ یہ خواب دیکھا اس نے، علامہ اقبال نے، قائد اعظم نے سوچا اور پھر یہ ہو گیا۔ اور پھر
कहते हैं कि 10 लाख लोग, चलो 10 लाख नहीं तो 2, 4, 5, 6 लाख लोग उस वक्त मरे भी। अब वो कुर्बानियों की बाद अभी वक्त आ गया जादू टूने का, यानी इलेक्शन जीतना है या इस मुल्क के ऊपर इख्तिदार पे कब रखना है, तो आपको मुवक्कल और क्या कहते हैं आमल और मुआमल, ये दोनों चाहिए, और जो आपका इख्तिदार पक्का कर सके। कैसी बात है जी। देखिए, ये तो मैं ये नहीं कहता हूँ कोई वो जो बुशरा बीबी हैं जो इमरान खान साहब की ज़ौजा मोहतरमा हैं, ओवरऑल अगर आप ये देखें तो पंजाब में ज़ैफ़ुल एतकादी बहुत ज्यादा है और उससे कई लोग बरसा बरस से मुस्तफीद हो रहे हैं। जो कंसेप्ट ऑफ औलिया है वो एक डिफरेंट बात है, और ये तावीज़ नवीसी और ये इस तरह के जो फरकात और सकनात हैं, इसका तो किसी मजहब के अंदर कोई जवाज नहीं है। अलबत्ता यानी इस अमल की वजह से पाकिस्तान में जो इग्नोरेंस है, जो पहले ही कम आ गई थी, उससे मतलब यह है कि और ज्यादा इग्नोरेंस पैदा होती है, और ऐसी गैर मरई कुव्वतों पे लोगों का के एतकादात जा रहे हैं जो जद्दोजहद के रास्ते से लोगों को हटा के और जो मद्दी हकीकतें हैं उनका सामना करने के बजाय वो फिर इस तरह के चिल्ला कशियों का में मुब्तला हो जाते हैं, या तावीज़ नवीसी का सहारा करके तो अपने घरों के अंदर फिर गुर्बत पालना शुरू कर देते हैं। कोई भी माशरा जिसने धागा तावीज़ से अपनी गुर्बत खत्म करने की कोशिश की, वहां गुर्बत तो खत्म नहीं हुई, अलबत्ता गुर्बत ने मुस्तकिल डेरे डाल दिए। क्योंकि माशरों में तवाज़न तब पैदा होता है कि जब आप उन मादी हकीकतों का खुली आंखों और खुले दिमाग के साथ जो है वो मुकाबला करें। आप यूरोप को देख लें, आप अमेरिका को देख लें, आप कनाडा को देख लें, दुनिया भर की वो तरक्की याफ्ता जो माशरे हैं उन लोग को देख लें कि उनकी तरक्की का राज इस बात में है कि उन्होंने बहुत सख्त मेहनत की और इस तरह के जहालतों का एहतराम करने के बजाय उनको उनका देश नकला किया, तो तब जाके इन माशरों ने आगे बढ़ना शुरू कर दिया। इन माशरों के अंदर भी पहले इसी तरह की बातें होती थी। जहालत जो है वो किसी की विरासत नहीं है, ना तो पाकिस्तान के रहने वालों की और ना ही किसी और खिते के लोगों की। ये एक अशराफिया है जो अपनी धन दौलत गैर कानूनी जराए से, जो गाटन मनी है, उसको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए वो इस तरह के चीजों का सहारा, वो इस तरह के चीजों की जो तशहीर करते हैं कि ताकि दूसरे लोग जो है वो ये कहें कि इनको तो फलां साहब की दवा लगी है, इसलिए ये इनके घर में 16-16 गाड़ियां खड़ी हैं, इनके बच्चे जो है जो ऐशो आराम कर रहे हैं, ये किसी दवा के सदके हैं, ताकि उनकी उन गैर कानूनी सरगर्मियों पर लोगों की नजर ना जा सके। ऐसे ही जैसे पहले माशरों के अंदर जो बादशाहें थी वो लोगों तक एक नजरिया बताती थी कि बादशाह जो है वो खुदा का नाइब है और उसकी इत्तेहाद करना आपके अकीदे का हिस्सा होना चाहिए, और ये जो बादशाह अता की गई है ये अल्लाह ताला ने दी है। जो जो उस वक्त के अकायद थे, हम तो अल्लाह ताला एक समझने के लिए बात कर रहे हैं, लेकिन जिन लोगों ने ये नहीं माना कि ये तकदीर एक के हिस्से के अंदर बादशाह लिखी हुई है और एक के हिस्से के अंदर गुलामी और महकूमी लिखी हुई है, जिन लोगों ने इसको नहीं माना तो उन्होंने बादशाहों के तिये पाचे कर दिए, और आज जहां कहीं बादशाहें हैं भी तो वो भी
सिस्टम के मरून मिन्नत हैं, उनकी कोई अथॉरिटी नहीं है। आज जमहूर की जो आवाज है वो ज्यादा लाउड है, ज्यादा भारी भरकम है। तो ये जो तकदीर परस्ती की तालीमात बरसा बरस से इंसानों को दी जा रही है, वो एक ही है कि आप वॉलंटियरली अपने आप को इन पे कुर्बान कर दें, अपनी मेहनत को इन पे लुटा दें। तो पाकिस्तान की अशराफिया ने हमेशा ये कोशिश की है कि पाकिस्तान के लोगों को जद्दोजहद का शऊर ना आए, पाकिस्तान के लोगों को हकीकी जमहूरियत और जाली जमहूरियत में तमीज करना ना आए। और इसीलिए जो लोग भी ताकतवरों की दाएं बाएं जेब का माल होते हैं, उनको घुमा फिरा के वापस इख्तिदार मुंतकिल किया जाता है कि ताकि लोगों में वो मेहनत, वो जोश, वो जज्बा जमहूरियत के लिए कायम ना रहे और लोग ये समझें कि जमहूरियत क्या है, ये तो फ्रॉड है, तो ये जो कंसेप्ट है जमहूरियत के बारे में, ये तो फ्रॉड है जी। ये तो लोग बदल बदल के चेहरे आते हैं, समाज तो वैसा ही रहता है। तो ये भी असल में उस नेक और शरीफाना आदर्श के खिलाफ एक कंस्पिरेसी है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसे इकदामात न करे जिससे जमहूर मजबूत हो। और अनफॉर्चुनेटली अगर 75 साल की इस तारीख को देखा जाए तो चाहे आमरीयतें हों या सो कॉल्ड जमहूरियतें रही हों, उन्होंने शौहरी तौर पर जो जमहूरियतें आई हैं, उन्होंने भी हाथों में तस्बीहां, हालांकि खुदा कहता है कि वो इबादत जो आप दिखावे के लिए करते हैं और जिस इबादत की रूह को समझे बगैर आप करते हैं, वो मैं आपके चेहरों पे मार दूंगा, वो आपके मुंह पे मार दी जाएगी। लेकिन आप ये देखें कि बड़े बड़े जलसों में हमारे कई एक रहनुमा जो है वो तस्बीह, अगर आप हैं अल्लाह की याद तो आप दिल से कर सकते हैं ना, उसके लिए तस्बीह के दाने घुमाने की क्या जरूरत है। ये आवाम को बता रहे हैं कि हम यहां तक पहुंचे हैं इस तस्बीह की वजह से, लिहाजा आप भी तस्बीहां पकड़ लें। इसके पीछे जो फलसफा होता है वो बहुत ही खौफनाक, और ये लोग जाती जिंदगी में इनके मजहब कभी इनके दरवाजे के अंदर दाखिल ही नहीं हो सका है। और जैसे आपने मिसाल दी कि एक बच्चा जो उनके घर का मुलाजिम था, अगर भूख की वजह से या किसी तजस्सुस की वजह से उसने फ्रिज खोल के तो आपके बच्चे की आइसक्रीम खा ली या भूख की वजह से कोई आपका बचा हुआ खाना खा लिया, तो आपने उसकी जान ही ले ली। लेकिन अगर इसी खानदान के बड़ों को आप देखेंगे तो वो बड़े बड़े मज़ारों पे जाके लाखों का चंदा देते हुए उसका ऐलान करवाएंगे और फिर किसी बड़े बुजुर्ग को अपने घर में लाके तो लोगों को बताएंगे कि हम तो बुजुर्गों का, यानी उनके किसी कोल फेल का नहीं, उनके किसी अमल का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि लोगों पे रोब झाड़ने के लिए कि हमारी जो ये शान बरकरार है वो इन दुआओं के सदके है। और लिहाजा आप एक तरफ तो इनकी खिदमत करें, फिर साथ में इनके पीरों की भी खिदमत करें। तो ये दीज आर ऑल द कंसेप्ट, और तारीख ने बताया है कि इसके पीछे क्या नेफेसियस डिजाइन्स होते हैं कि लोगों को तकदीर परस्ती सिखाई जाती है। वरना जो आदमी ये कहता है कि मैं मुसलमान हूं, जो आदमी ये कहता है कि मेरा एक अकीदा है, और वो एक बच्चे को मैं फ्रिज से निकाल के खाना खाने या आइसक्रीम खाने के जुर्म में उसकी जान ले, आप सोच सकते हैं कि वो कितना खौफनाक दरिंदा होगा। एक दरिंदे बड़ी बड़ी कोठियों में बैठ के तो अपने नौकरों पे, अपनी नौकरानियों पे जो जुल्म ज्यादतियां करते हैं, वो तो रिपोर्टें कंपाइल ही नहीं होती, वो तो बाहर आती ही नहीं है। हम तो इनके चेहरों का वो नूर देखते हैं, वो जो इनके चेहरों पे जो लाली है, वो देखकर हम सोचते हैं कि ये तो बड़े
برونق شخص ہیں، لیکن ان کے گناہوں جرائم کو ہم دیکھ نہیں پاتے، چونکہ ہماری آنکھوں کی وہ بصارت اس معاشرے نے، اس ملک کے سسٹم نے چھینی ہوئی ہے کہ ہم ان کے متروک چہروں کو دیکھ نہیں پاتے۔ کہ ان کا یہ جو تسبیحوں والے نا، تسبیحوں والے، اور یہ ایسی باتیں، متھے پہ وہ ایک کالا سا نشان رکھا ہوتا ہے کئی لوگوں نے، اور وہ ایسے ہوتے ہیں. میں فتویٰ تو نہیں دے سکتا، میں دینا چاہتا نہ کوئی فتویٰ ہے میرا، لیکن یہ جو فتوے دینے والے ہیں ان کے پاس بھی وہی کچھ ہوتا ہے جو میرے ہم بھی ایسے ہی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مقرر وقت ہوتا ہے عشق کی نمازوں کا. یہ جو نماز ہم کرتے ہیں اللہ سے عشق ایک ہوتا ہے، اور ادا جن کی نکل جائے قضا بھی ان کی چھوٹ جاتی ہے. یہ لوگ جو ہے نا، یہ صرف داڑھی رکھ کے، حاجی نام لکھ کے، الحاج لکھ کے آپ کو اور مجھ کو دھوکہ دیتے ہیں. میں ایک آپ کو چھوٹی سی عرض کرنے لگا ہوں. ایک شخص بڑی لمبی داڑھی، محراب، اور وہ مرچیں نا، یہ جو مرچیں، ہاں پیسی ہوئی مرچیں رکھی ہوئی تھی، ایک طرف ثابت. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، یہ میں بالکل اپنا، اگر اس میں کوئی جھوٹ ہو تو مجھ پہ لعنت. وہ بندے نے کیا کیا، میں خود تھا اس میں، تو پوچھا جی یہ کیا باؤ ہیں؟ انہوں نے کہا جی جو مرچیں نا ثابت، یہ ہے 300 روپیہ کلو اس وقت، اور یہ جو پیسی ہوئی ہے 280 روپے. میں نے کہا جی خالص ہے. انہوں نے کہا جی کیا کہتے میں جھوٹ بول رہا ہوں، چٹی داڑھی رکھے یہ خالص ہے. اور میں کہ اللہ کے بندے، یہ 1.5 کلو ہوں نا، اگر 1.25 کلو یہ ثابت، پھر کہیں جا کے یہ کلو بنتی ہے پیسی ہوئی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ 300 کی کلو، 350 کی، یہ 280 کی؟ کہنے لگا جی لینا ہے تو لے، ہے اصلی ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ بھی ماشاءاللہ دیکھیں کہ سوکھی ہوئی جو خشک مرچ ہے ثابت، اس میں سے کلو پیسی بہت ٹائم زیادہ چاہیے، محنت چاہیے. جی ہاں، اور وہ اس میں ملاوٹ تھی اس کے اندر. ڈیفینیٹلی اس کو وزن بڑھایا گیا ہے نا جی، کچھ مٹی سے، سرخ مٹی نہیں کیا ڈالا ہے، دیگر چیزوں سے. اور ہمارے 80-90% لوگ وہی خریدیں گے جو سستی بھی اور پیسی ہوئی بھی ہے. ظاہر ہے، مطلب ایک کمفرٹ ہے لوگوں کو کہ چلو بجائے اس کے کہ ثابت مرچی لے جائیں، پھر اس کو جو ہے نا وہ خود انگری میں یا کہیں بھی کریں. تو لیکن بہرحال یہ ہے کہ یہ ایک فراڈیوں کا ملک بن چکا ہوا ہے. میں 22 کروڑ لوگوں کو تو فراڈیے میں نہیں، تو آج لیکن شوکت صاحب ان 22 کروڑ لوگوں پہ فراڈیے، ظالم، جابر اور متروک، جنہوں نے انسانیت کو متروک کر دیا ہے، وہ حکومت کر رہے ہیں، وہ اقتدار میں ہے، وہ طاقتور ہے. 6 منٹ کہتے ہیں ہمارے پاس. میرے ایک دوست ہیں مفتی صاحب، میں نے ان کو کہا کہ آپ ایک مشورہ دیں پوری پاکستانی قوم کو. جس طرح نماز استسقاء ادا کی جاتی ہے نا وہ بارش کے لیے، اسی طرح ایک نماز پڑھیں سارے باہر اوپن گراؤنڈوں میں جا کے، کہ ہماری ان لوگوں سے جان چھڑاؤ، اور ہمارے لیے یا اللہ کوئی رحمت کا فرشتہ بھیج دے ابھی، کہ یہ تو ہمیں ہر طرف سے. اب دیکھیں جو ملک جادو ٹونے پہ چلانے کی باتیں کرتے ہوں، اور آپ نے بھی مفتی صاحب کو جو ہے نا وہ نسخہ ہی دیا ہے نا. میں ادھر آپ مفتی صاحب کو کہتے کہ آپ ان لوگوں کے خلاف نکل کے تقریریں کریں، آپ ان لوگوں کے خلاف لوگوں کو منظم کریں. آپ نے بھی تو وہ کام بتایا نا جو جدوجہد کے راستے سے روک کے، تو وہی کہ کوئی غیبی طاقت آئے گی، وہ ان سے چھینے گی اور ہمارے حوالے کرے گی. نماز تو پڑھنی چاہیے. چلو اچھا، وہ جو صافی اندر ہوئے تھے پہلے، نماز آپ پڑھیں اگر اپنے جو ہے وہ عقیدے کی طہارت کے لیے تو وہ درست ہے، لیکن اگر آپ جو ہے وہ قوم کو لگانے دواؤں کے پیچھے، تو اس سے کیا ہوتی ہے کہ اس سے بیگانگی پیدا ہوتی ہے، اگنورنس آتی ہے، اور معاشرے کے اندر جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس کے بارے میں لوگ کنفیوز رہتے ہیں، اور نتیجہ یہ ہے کہ ظالم اور سفاک لوگ جو ہے نا وہ ان کے تقدیر کے مالک بن جاتے ہیں. اچھا وہ جو صافی نہیں تھے اندر ہوئے تھے، کیا نام تھا ان کا؟ جی میں سمجھ گیا. ریاض صاحب، وہ ان کی ضمانت ہوئی تھی، انہوں نے لکھ پڑھ کے دیا تھا، کوئی انہوں نے وہ کچھ معاہدہ کیا تھا، تب سنا ہے. تو آج وہ دبئی جا رہے تھے، ان کو ایئرپورٹ سے انہوں نے
کیا کہ نہیں آپ گھر جائیں, فی الحال دبئی کو آپ کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے اپنے علیم صاحب, بصد احترام کسی بھی شخص کی فریڈم آف موومنٹ کو روکنا, اگر کسی نے کوئی قانون کا جرم کیا ہے تو پھر اس پہ واضح واشگاف طور پر پابندی لگنی چاہیے کہ یہ ایسے جرائم ہیں جن کی وجہ سے آپ ملک نہیں چھوڑ سکتے, تا وقت ہے کہ آپ ان جرائم سے اپنی بریت نہ لے لیں. یوں کسی آدمی کو ایئرپورٹ پہ جا کے روکنا یا جہاز پہ بیٹھے ہوئے اتار لینا, یہ میں سمجھتا ہوں یہ رول آف لا نہیں ہے. یہ ذاتی پسند و ناپسند ہے کہ آپ نے یہ بات کہی ہے, ہمیں ناپسند ہے. دیکھیں میں ایک بات آپ کو بتاؤں نا, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں آپ کی بات سن رہا ہمارے ہوں. دیکھنا ان لوگوں کو بھی تو جینے کا حق ہے نا جو ہمارے عقیدے کے مخالف ہیں. بالکل وہ لوگ جو ان لوگوں کو بھی تو عزت اور وقار کی ضرورت ہے جو ہمارے سیاسی نظریات سے اتفاق نہیں رکھتے. بالکل اسی طریقے سے کوئی اقتدار میں ہو یا اپوزیشن میں ہو, اس کے ساتھ سلوک جو قانون کی اور آئین کی منشا ہو اس کے مطابق وہ سلوک کیا جانا چاہیے. یہ جو سیاسی انتقام ایک آدمی کی گفتگو کل تک بہت پسندیدہ تھی, کچھ لوگوں کے چہتے بن گئے, لاڈلے بن گئے, جو آپ اکثر لاڈلوں کا بھی وہ کرتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ گزشتہ 3.5-4 سال یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہر سیاسی کارکن کو, ہر ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کو, ہر اپنی ہی برادری جس کو صحافی کہتے ہیں ان کے خلاف ان کی زبانیں جو ہے وہ اتنی لمبی تھی کہ آپ بلیو کریں یا نہ کریں, میں نے ان لوگوں کو کبھی کوئی پروگرام پورا نہیں دیکھا, بلکہ ان کے نام سے ہی مجھے جو ہے نا وہ پتا تھا کہ انہوں نے اپنے مخالفین کو گالیاں ہی دینی ہے. انہوں نے کوئی اس ملک کی خدمت نہیں کی ہے. ملک کی خدمت سے مراد ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کسی جگہ بیٹھ کے عوام سے مخاطب, ہمارے پروگرام کا دائرہ اثر بہت لاکھوں کروڑوں میں نہیں ہے, لیکن مجھے یہ پورا یقین ہے کہ یہ باتیں بہرحال جو ہم کرتے ہیں یہ باتیں ٹریول کرتے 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 ہر اس گھر میں چلی جاتی ہے جس گھر میں ہم جانے کی شاید ہے ہماری ہمت میں. لیکن ان لوگوں نے ہر گھر کے اندر نفرت, ہر گھر کے اندر جو ہے وہ گالم گلوچ اور بدتمیزی پہنچائی. میں یہ کہتا ہوں کہ ان لوگوں نے عدالتیں لگا دی اپنے سوشل میڈیا پہ, اپنے یوٹیوب پہ, اور ان کے کچھ لوگ تھے جو تماشبین ہیں جن کو آبزرور کہتے ہیں, ان کا کام تھا تالیاں بجانا. ایڈوائزر اس عرصے میں کوئی ایک بھی نہیں بچا جو ان کو یہ ایڈوائز کر سکے کہ حکومتیں آنی جانی ہوتی ہیں, پروسیس اور عوام یہ پرماننٹ ہوتے ہیں. لہذا ان کے ساتھ جب مکالمہ کیا جائے تو ان کے شعور میں کچھ اضافہ کیا جائے, پروپیگنڈا نہ کیا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومتیں خربوں ڈالر خرچ کرتی ہیں پروپیگنڈے پہ, لیکن بھائی ہم کیوں پروپیگنڈا کریں جب ہمارے سامنے وہ حقائق کھلے پڑے ہوئے ہیں. ایک آدمی میرے گھر پہ قبضہ کیے بیٹھا ہے تو اس کے لیے مجھے کسی پروپیگنڈے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو سارے حقائق لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے جو ہم پہنچاتے ہیں. یہ تو بند ہو جائے گا. یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ مجھے کوئی ہمدردی نہیں ہے, لیکن ایسے لوگوں کو آپ کسی اس بد تہذیبی پہ اگر کورٹ آف لا میں پیش کریں گے مجھے خوشی ہوگی, لیکن آپ اگر جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں بچوں سے ایک بندے کو اغوا کر کے کسی تھانے میں لے جائیں گے, وہاں ماریں پیٹیں گے اور اس کے بعد اس کو کہیں گے کہ آج کے بعد آپ نے اپنے